अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज कबूतर बहुत सारी अहम खबरें लाया जिसमें मदई जो है वो उसको ही मुजरिम बना दिया गया। डकैती के दौरान माँ बच्चों पर जान देगी। तैयबा गुल फिर सामने आ गई और सेनेट की करारदाद का क्या बनेगा। और उसके साथ साथ सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन भी मैदान छोड़ गए। ये इन पर मैं बात करूँगा। सबसे पहले आपको बताएंगे सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद साहब जो हैं वो रवायती तौर पर तबीयत ख़राब या का बहाना डाल के तो सेक्रेटरी की इलेक्शन कमीशन के तौर पर मुस्तफ़ी हो गए। उनका इस्तीफ़ा अगरचे चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने नहीं अभी तक कबूल किया लेकिन होगा। नहीं, इसकी जो कबूतर ने जो मैंने जब इसकी ड्यूटी लगाई, जब मुझ तक ये बात पहुंची तो मुझे बताया गया कि सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन किसी तौर पर भी इलेक्शन मुलतवी करने के हामी नहीं, और उन्होंने उस पर सख्त रद्द अमल का इज़हार किया। और सेनेट की जो करारदाद है जिस पर कहा गया कि आप इलेक्शन जो है वो 14 सेनेटर्स ने, जिनका ताल्लुक था ही बलूचिस्तान से और कुछ का KPK से था, उन्होंने एक करारदाद पेश की। करारदाद ज़ाहिर है आप सब समझते हैं मुक़्तदर हलकों की मंजूरी के बगैर कोई चीज़ नहीं होती, और वो भी इतनी बड़ी। तो एक पंडोरा बॉक्स तो अगरचे खुला हुआ है, लेकिन सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने इंतहाई जुर्रतमंदाना फैसला किया और वो इस सिस्टम का हिस्सा बनने के लिए तैयार ना थे। और उन्होंने साफ तौर पे क्या कहा कि अब सब प्रोसेस मुकम्मल हो चुका है, 8 फरवरी को इलेक्शन अगर नहीं होते तो मैं इस प्रोसेस का हिस्सा नहीं बनूंगा, और वो खुद इससे अलग हो गए। अब आप समझ गए होंगे कि कितनी रेजिस्टेंस है, कितना रद्द अमल है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर भी, क्योंकि वहाँ पे सिर्फ एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान सिकंदर राजा ही नहीं है, वहाँ पर और लोग भी काम कर रहे हैं जिनका इस मुल्क के साथ, मिट्टी के साथ, इस सिस्टम के साथ थोड़ा बहुत जो है वो सिंसेरिटी का, अपनी जॉब के साथ सिंसेरिटी का और आइन के साथ मुखलिस होना जो है कुछ न कुछ तो इन लोगों में पाया जाता है। उनका ज़मीर अभी ज़िंदा है। तो 100 इलेक्शन जो है वो होना चाहिए। और मेरे कबूतर का ये दावा है कि इस पे रद्दमल देखा गया तो जब मुल्क बस शदीद रद्दमल आया, सियासी पार्टियों का भी शदीद रद्दमल आया, तो अब इससे बहुत सारे लोग जो हैं वो इससे लाताल्लुकी का इज़हार कर रहे हैं और इस सेनेट की करारदाद को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाएगा। दबाव अगर इसी तरह रहा तो इलेक्शन कमीशन से और भी इस्तीफे अंदर चंद दिनों में आ सकते हैं। अगर एक सेक्रेटरी जो हैं सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद अगर दे सकते हैं, तो और कई उमर हमीद भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बैठे हुए हैं जो आइन और कानून की हुक्मरानी को सलाम करते हैं, उसके साथ चलना जानते हैं। तो आइंदा चंद दिनों में ये चीज़ें भी सामने आ जाएंगी। तैयबा गुल, आपको पता होगा कि एक साबिक चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के ज़माने में एक स्कैंडल आया था, वो मैदान में आ गई हैं। और मेरे कबूतर का दावा है कि आइंदा चंद दिन बड़े अहम हैं और बहुत जल्द जावेद इकबाल जो हैं वो कानून के शिकंजे में आने वाले हैं और मामलात जो हैं वो इंतहा दर्जे के ऊपर तक जा चुके हैं। और इसमें इमरान खान का भी नाम आ रहा है, क्योंकि तैयबा गुल कोई 2 से 3 हफ्ते इस केस के हवाले से प्राइम मिनिस्टर हाउस में कैद भी रही। तो अब एक और केस जो है इमरान खान पर खुलेगा और साथ साथ जावेद इकबाल भी उस ज़िम्मन में पकड़े जा सकते हैं। आइंदा चंद दिन बड़े अहम हैं। मैं 2 क्राइम की जो खबरें हैं, एक तो हमारे जानने वालों में ये एक डकैती हुई न्यू कटारियाँ पिंडी में एक इलाका है, बड़ा मशहूर और मसरूफ़ तरीन इलाका है। उसमें डाकू जब एक घर के अंदर डकैती करने के लिए घुस गए तो बच्चे सामने थे। माँ बच्चों को ये सोच के बचाने के लिए आगे आई कि कहीं डाकू बच्चों को नुकसान ना पहुंचा दें। वो बच्चों के आगे खड़ी हुई और डाकू ये समझे कि ये सामने आ रही है, बच्चों के आगे आई है और ये कोई मज़ामत ना करें। इसी कश्मकश में उन उन मैं क्या गाली मेरे मुंह में आ रही थी, उन डाकुओं ने, बेरहम लोगों ने गोली चला दी
اور ماں بچوں کے سامنے ڈھیر ہو گئی، اور چھوٹے بچے جو ہیں وہ بلاتے رہے، روتے رہے، چیختے رہے، اور ماں کا دم وہیں نکل گیا۔ ڈاکو دن دہاڑے بھاگ گئے، اور لاقانونیت، انتہا پسندی، پولیس کی ناکامی، اس کا بھانڈا انہوں نے پھوڑ دیا۔ اور اب ایک بچوں سے ماں تو چھن گئی، لیکن ہمارے سسٹم کے منہ پر تماشا کبھی بھی نہیں پڑے گا، اور ڈاکو اسی طرح چلتے رہے۔ اور ڈاکو کچھ دن پہلے ہی میں نے بتایا تھا، موری روڈ پر دن دہاڑے ڈاکو گولی مار کے نوجوان سے پیسے بھی چھین کے لے گئے، لوگ ویڈیو بناتے رہ گئے۔ لاقانونیت پنڈی، اسلام آباد میں اور دیگر لاہور میں، کراچی میں بھی کچھ واقعات ہوئے ہیں۔ میں اگر پورے ملک کا رپورٹ کرنے لگوں تو بڑا لمبا وی لاگ ہو جاتا ہے، تو میں خاص طور پر ان کو ضرور رپورٹ کرتا ہوں جو مجھ سے رابطہ کرتے ہیں، بتاتے ہیں کہ یہ واقعہ ہوا، اس کو اپنے وی لاگ کا حصہ بنائیں، ان کا تو میں ضرور شامل کرتا ہوں۔ اسی طرح ایک تھانہ کھنہ، میں پنڈی اسلام آباد کی وضاحت کرتے ہوئے، تھانہ کھنہ اسلام آباد کی حدود کا ایک اہم ترین تھانہ ہے۔ اس میں ایک مدعی تھا، ناصر اس کا نام تھا، اس بیچارے پر ہی پولیس نے چرس اور آئس کا مقدمہ بنا کے اس کو اندر کر دیا۔ اس بیچارے کو 4 بندوں نے گولی ماری، اس کو اپاہج کر دیا۔ ان میں سے ایک گرفتار ہوا، باقی 3 مفرور ہیں۔ وہ روز کبھی مجھے، کبھی کس کو، کبھی ایکس وائی زی، کسی کو بھی کہتا ہے کہ تھانے میں سفارش کریں۔ سب سفارش کرتے ہیں کہ یار مدعی بیچارہ اپاہج ہو چکا ہے، اس کو گولی لگی ہے، اور اس کو گولی مارنے والے پکڑے نہیں جا رہے اسلام آباد جیسے علاقے میں۔ تو جب ایس ایچ او سے رابطہ کیا، اس نے کہا جی ہم پکڑتے ہیں بندے۔ کچھ دن بعد پتہ چلا کہ اس نے مدعی کو بھی پکڑ لیا، اور اس پر 9C کا پرچہ دے دیا۔ اور یہ دیکھیں آپ کہ اس پر 2 کلو ہیروئن آئس ڈال کے، اس غریب ایک ڈنٹر پینٹر کا بیچارہ، وہ بیٹا ہے بیچارہ، بہت ہی غریب آدمی ہے، وہ چلنے کے قابل نہیں، اور اس پر اس نے چرس بھی ڈال دی، اس پر آئس بھی ڈال دی، کیونکہ مدعی جو ہے وہ بیچارہ اس قابل نہیں تھا۔ اس کو اوپر دباؤ ڈالتے رہے ملزمان پارٹی کے، وہ کر لیں، رضنامہ کر لیں، پولیس بھی دباؤ ڈالتی ہے، اس نے رضنامہ نہیں کیا، اور آخرکار 9C میں اس کو اندر کر دیا۔ اب رضنامہ ہی ہوگا، اس کے علاوہ اس بیچارے کے پاس کیا رہ جاتا ہے؟ جس کے پاس گھر میں کھانے کے لیے پیسے نہیں تھے، اس کے پاس آئس اور چرس خریدنے کے پیسے تھے۔ خدا کا خوف کریں، آپ ظلم کی اتنی انتہا نہ کریں۔ ان مظالم کے باعث سے تو نہ بارشیں ہو رہی ہیں، نہ یہاں رحمتیں ہو رہی ہیں، مسلمان پس رہا ہے۔ خدا را پولیس کا قبلہ درست کرے۔ میں آئی جی اسلام آباد کو بھی اس کیس کے حوالے سے کہوں گا کہ فوری ایکشن نوٹس لیں، اور پنڈی کے جو RPO اور IG پنجاب ہیں ڈاکٹر عثمان، ان سے بھی کہوں گا کہ یہ ڈکیتی کے دوران اپنے بچوں کو بچاتے ہوئے جو خاتون اپنی جان دے گئی ہے، اس کیس کو ہائی پروفائل اور نشان عبرت بنا کر سامنے پیش کریں، ڈاکوؤں کو پکڑیں۔ پنڈی اسلام آباد اور پورے ملک کے لوگ جو ہیں وہ ڈاکوؤں کے رحم و کرم پر زندگی گزار رہے ہیں۔ باتیں تو بہت ساری ہیں، چلیں پھر سے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا۔ اگر آپ کو بات، خبر، تبصرہ، تجزیہ ٹھیک اور صحیح لگے تو ضرور۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح یہ کہوں گا، کہتا رہوں گا، جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے۔ کوشش کیجیے کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دے۔ کل انشاءاللہ نئی خبروں کے ساتھ حاضری ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔